इस वक्त आ रही है। जम्मू कश्मीर में लाइन ऑफ कंट्रोल पर पाकिस्तान ने सीज फायर का उल्लंघन किया है। पाकिस्तान की ओर से सीज फायर का उल्लंघन किया गया, जिसके बाद भारत की जवाबी कार्रवाई में पाकिस्तानी सेना को भारी नुकसान हुआ है। भारत की कार्रवाई में 6 पाकिस्तानी सैनिक ढेर कर दिए गए हैं। लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय तकरीबी कार्रवाइयां बेनकाब। आजाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बदअमनी फैलाने की तफसीलात सामने आ गईं। शहीद हो चुके 4 ta 6 फरवरी 2025 के दौरान बटल सेक्टर और अवला कोट के इलाके में 4 भारतीय IEDs बरामद। धमाके से एक शहरी शहीद। 12 फरवरी 2025 को भारतीय फौज के देवा और बॉक्सर सेक्टर में फायरबंदी की खिलाफ वर्जी में 2 जवान जख्मी हुए। पाकिस्तान का बदअमनी फैलाने और भारतीय IEDs की नकल हमल पर भारत से एहतजाज। अक़वाम मुत्तहिदा के साथ भारतीय तकरीबी सरगर्मियों के शवाहिद का भी तबादला किया। अभी से उनकी फौज तैयार हो रही है। अभी से $1 बिलियन ऑफ बॉम्ब्स और वेपन्स शिप होने लग गए हैं अमेरिका से। ये खौफनाक है। ये जो खौफ था, डर था, वो हमारे दरवाजों तक पहुंच चुका है। बार फिर हिंदुस्तानी सेना ने सर्जिकल स्ट्राइक कर दी। वैसे पाकिस्तान ने कल लंबे वक्त के बाद सीज फायर का उल्लंघन किया, भारतीय सीमा पर गोली चलाई और भारतीय सेना ने जवाब भी दिया, जिसका पाकिस्तान को बड़ा नुकसान झेलना पड़ा। खबर यह कि जब भारत ने फायरिंग की तो पाकिस्तान की सेना के कुछ जवान मारे गए और कई जवान घायल भी हुए। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ YouTube पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। पाकिस्तान पर फिर से भारत की सर्जिकल स्ट्राइक। पाकिस्तान के अंदर भारत के अटैक से बवंडर। बिल्कुल भी बाज नहीं आ रहा, क्या कहेंगे? देखिए जी, ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है कि भारत एक तरफ तो पाकिस्तान के साथ लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के ऊपर जो है वो मुआहदे किए हुए हैं, लेकिन इसके साथ साथ वो इन मुआहदों को तोड़ रहा है और भारत जो है वो मुसलसल IEDs जो है, इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइसेस जो है वो मुख्तलिफ जगहों पे लगाई हैं ताकि जो वहां पे लोग हैं वो जख्मी हो सके, उनकी जानें जा सकें। तो मेरा ख्याल है ये जो एक कोशिश की जा रही है तखरीबकारी की, ये कोशिश की जा रही है कि किस तरह माहौल को खराब किया जाए। मुझे ऐसा लगता है कि ये नरेंद्र मोदी क्योंकि 3री दफा वजीर आजम बने हैं तो वो ओवर कॉन्फिडेंट हैं कि वो खित्ते के अंदर अपनी मर्जी से चीजें चला सकते हैं। वो बांग्लादेश को भी दबाने की कोशिश कर रहे हैं। वो कहते हैं जी पाकिस्तान जहां पे अब उनको पता है कि फौज ने, अवाम ने, पुलिस ने मिल के दहशतगर्दों की कमर तोड़ दी है, तो उन्होंने सोचा कि वो साइड अगर ठंडी हो रही है, दहशतगर्दों को खत्म किया जा रहा है, तो हम ये कश्मीर के एरिया में LOC के ऊपर हम कुछ मसलों को दोबारा हवा दें। तो मुझे लग रहा है कि नरेंद्र मोदी साहब की जो सरकार है, जो उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत डोवल साहब हैं, ये उनका आइडिया है। और डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जो कि इलेक्शन के दौरान भी कह रहे थे पिछले साल कि हम कश्मीर लेंगे, तो मेरा ख्याल है कि वो इस तरह की तकरीबकारियां, इस तरह की चीजें जो हैं मुख्तलिफ इलाकों में कर रहे हैं ताकि माहौल को गर्म किया जा सके। और उसके साथ साथ सिर्फ ये नहीं, ड्रग्स, आपको पता है कि अरबों डॉलर की ड्रग्स इंडिया की पोर्ट्स में आती हैं और उन ड्रग्स को भी वो जो है वो ड्रोन और इनके जरिए, अगर पाकिस्तान इस मसले को इंटरनेशनलाइज नहीं करता तो जो 3री दफा नरेंद्र मोदी वजीर आजम बने हैं वो इस खित्ते को एक बड़ी मिसकैलकुलेशन की तरफ लेके जा सकते हैं। वो पहले भी भारतीय फौज का इस्तेमाल कर चुके हैं इलेक्शन जीतने के लिए। अभिनंदन जिसका जहाज पाकिस्तान की एयरफोर्स ने गिराया था, बीजेपी उसकी तस्वीरें लगाती थी अपने इलेक्शंस के ऊपर ताकि वो इलेक्शन जीत सके। तो मुझे लग रहा है कि शायद मजीद को मिसकैलकुलेशन करने जा रहे हैं। और ये रिसेंटली मोदी साहब की पार्टी ने जो बीजेपी ने दिल्ली में इलेक्शन जीता, उससे मजीद कॉन्फिडेंस आ गया है कि वो पाकिस्तान के साथ और कश्मीर में जो मर्जी करें उनको कोई पूछने वाला नहीं होगा। और अभी अमेरिका के अंदर मौजूद है, मैं समझता हूँ कि अमेरिका के अंदर इंटरनेशनल मीडिया को सवाल करना चाहिए मोदी साहब से कि एक तरफ तो वो कहते हैं कि हम चीन से भी बात करना चाहते हैं, दुनिया से हर मुल्क से बात करना चाहते हैं, तो ये बांग्लादेश और पाकिस्तान के साथ हालात को क्यों खराब करना चाहते हैं? मेरा ख्याल है इसके ऊपर क्वेश्चन होना चाहिए। वैसे ही कनाडा, अमेरिका, बरतानिया जो है जो सिखों को कत्ल करने में इंडिया पे बहुत ज्यादा सवाल करता है, ये कश्मीर पे हालात खराब करने में भी मोदी साहब से अमेरिका में सवाल होने चाहिए। ठीक है डॉक्टर कमर चीमा साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहेगा। इसी असना में मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद दफाई तजियाकार हैं, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। सर आपका भी बहुत शुक्रिया। सर कहिएगा कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय फौज और भारतीय एजेंसियों की तकरीबी कार्रवाइयां जो है वो बेनकाब हो गई हैं, भारत बाज नहीं आ रहा अपनी बुज़दिलाना कार्रवाइयों से, क्या कमेंट करेंगे?
جی میں یہی کہنا چاہوں گا کہ اس وقت بھارت کو معلوم ہے کہ اس وقت جو پوری دنیا ہے اس کی توجہ جو ہے وہ مڈل ایسٹ کے کانفلکٹ کے اوپر اور یوکرین رشین وار کے اوپر ہے، اور امریکہ میں بھی نئی پریزیڈنشل تبدیلیاں آ چکی ہیں، اور وہ سمجھتا ہے کہ اس موقع کا پورا فائدہ اٹھانا چاہیے، اور وہ اس ریجن میں ایک منی ہیجمون کی صورت میں سامنے آیا ہے، اور وہ اپنا اس جو میں کانفلکٹس کی طرف چونکہ انٹرنیشنل کمیونٹی کی توجہ ہے تو وہ اس کشمیر کے علاقے میں اپنی جو بزدلانہ کاروائیاں ہیں، اپنے جو ٹپیکل بھارتی اپروچ ہے اس کی مینیفیسٹیشن کر رہے ہیں۔ دیکھیے ان کی 7 لاکھ سے زیادہ فوج کشمیر کے جو آزادی کی جنگ ہے اس کو تو روک نہیں سکتی ہے، اب وہ اس کو کنونشنل طریقے سے بھی پاکستان کے خلاف جنگ نہیں کر پا رہا۔ اس نے دیکھا ہے کہ پاکستان نے جب بھی پاکستان کے خلاف انہوں نے ایکشن کیا ہے یا جب بھی پاکستان کے خلاف کنونشنل فورسز کا استعمال کیا تو ان کو منہ کی کھانی پڑی ہے، میچنگ رسپانس آیا ہے، اسی ایسکلیشن لیڈر پر پاکستان رہا ہے، بلکہ اس سے اوپر بھی گیا ہے۔ ابھی ڈاکٹر چیمہ صاحب ابھینندن کی بات کر رہے تھے جس کا جہاز مار گرایا گیا تھا، اسی طرح پاکستان نے اکراس LOC جا کر ان کے ٹارگیٹس لاک کیے اور ان کو بتایا کہ پاکستان میں کیپیبلٹی ہے ٹو ریسپونڈ ٹو یور نیفیریس ڈیزائنز، اور ول بھی ہے۔ یہ بھی یاد رکھیے گا کہ پاکستان کے عوام اور پاکستان کی افواج ہمیشہ اپنی ول کا مظاہرہ کیا ہے۔ اب اس نے پراکسیز کے ذریعے اور 5th جنریشن وار فیئر کے ذریعے، ہائیبرڈ وار کی اپلیکیشن کے ذریعے یہ جو کشمیر کے جو موومنٹ ہے اس کو کمزور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وہ پاکستان کی افواج اور پاکستان کی عوام میں نفرت پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور معصوم شہریوں کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ یہ یاد رکھیے گا کہ مڈل ایسٹ کی طرح جو کشمیر کی بھی جنگ ہے یہ جینوسائیڈل وار ہے، یہ جینوسائیڈل وار کر رہے ہیں۔ مودی کی جو بھارت کے جو ہندوتوا مائنڈ سیٹ ہے وہ مسلمانوں کے خلاف اس کی نفرت، یہ جو ہندوتوا مائنڈ سیٹ ہے یہ مسلمانوں کے خلاف ہے اور BJP اس کو فروغ دے رہی ہے۔ سر آپ ہمارے ساتھ موجود رہے گا، میجر جنرل ریٹائرڈ طارق رشید صاحب نے ہمیں جوائن کیا۔ سر آپ کا بھی بہت شکریہ۔ سر کیا کہیں گے، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے پرامن علاقوں میں بد امنی پھیلانے کی تفصیلات سامنے آ گئی اور بھارت اس میں ایکٹیولی جو ہے پاکستان کے خلاف کام کر رہا ہے، پاکستان کے جو پرامن علاقے ہیں وہاں پر دہشت گردی کو فروغ دے رہا ہے، دہشت گردی کا کام کر رہا ہے، تو سر کیا کامنٹ کریں گے؟ دیکھیے میں اس میں یہ کمنٹ کرنا چاہوں گا کہ انڈیا جو ہے وہ دنیا اس کو اب ایک ٹیرورسٹ ملک کی طرف سے دیکھ رہی ہے۔ وہ اسٹیٹ اسپانسر ٹیررزم کرتے ہیں، وہ پاکستان میں تو بڑے سالوں سے کر رہے ہیں۔ اب یہ انہوں نے کینیڈا میں بھی کیا ہے، جو اسٹیبلش ہوا ہے وہاں انہوں نے ہردیپ سنگھ نجر کو مارا اور پتم سنگھ یونائٹڈ اسٹیٹ میں اس کے قتل کرنے کی کوشش کی۔ تو ابھی دنیا کو پروموٹ کرتی ہے اور اسٹیٹ ٹیررزم کرتی ہے۔ جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے، پاکستان کی افواج بڑی پروفیشنلزم ہے اور یہ ابھی ہمیں سچ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پہلے دیکھیں یہ بلوچستان میں ٹیررسٹ اس میں ایکٹیویٹیز میں انوالوڈ ہیں، KPK میں انوالوڈ ہیں۔ اب انہوں نے کچھ مہینوں سے کچھ عرصے سے یہ لائن آف کنٹرول کے پاس شروع کی۔ تو سیز فائر النگن یہاں پر پاکستان کی اور سے پہلے کیا گیا، اس کے بعد جوابی فائر بھارت کی اور سے بھی یہاں پر کیا گیا ہے۔ بھاری نقصان کے ساتھ پاکستانی سینا کو پیچھے خدیرنے کا کام بھی اب لگاتار یہاں پر کیا جا رہا ہے۔ سیز فائر النگن کا یہ پورا معاملہ ہے جہاں پر پہلے فائرنگ کی گئی پاکستانی سینا کی اور سے، اس کے بعد بھارت بھی اب اپنی کارروائی یہاں پر لگاتار کر رہا ہے۔ تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے، اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFCZ کو۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ جے ہند۔